सिर्फ लबैक के नारे लगाने, दोबारा कोई तराना शराना नहीं, और हम सिर्फ बाबा जी रजवी के रजवी के बस, इसके अलावा किसी के अलावा किसी के ताजदार खता नबूवत नबूवत मौलवी फारूक बयान शुरू हो रहा है। चंद मिनट में बस हाजिर हूँ, फिर आगे जिस तरह दिल चाहे महफिल चाहे। अल्हम्दुलिल्लाह वकफा वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वाला आलिही वअस्हाबिही उलिस्सिद्क वस्सफा। أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد ورفعنا لك ذكرك وقال الله تعالى في مقام آخر ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درش فعلم الكي الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله نور أزلي جمعك يا غائب मौलाना
कारी रियाजा मचिश्ती साहब दामत बरकातों मलालिया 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 इज्जत मां आप जनाब मोहम्मद बिलाल अहमद रिजवी साहब रिजवी साहब रिजवी साहब दामत बरकातों मलालिया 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 जनाब लाही साहब लाही साहब लाही साहब लाही साहब इज्जत मां आप जनाब मियां शब्बीर कादरी साहब कादरी साहब कादरी साहब और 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 मेजबान बजमान बजमान बिरादरम भाई मोहम्मद शफीक रहमानी साहब मानी साहब बाबा जी फरमाते सन तुसां जिन्हां मालकां वास्ते आए हो मालिक तुहाडा नाम खूब जानदे ने गल सिर्फ इतनी है इतनी है इतनी है इतनी है आलम ए कुफर नु यही परेशानी है परेशानी है परेशानी है कि हुजूर दी उम्मत हुजूर नाल इतना प्यार क्यों इतना प्यार क्यों इतना प्यार क्यों इतना प्यार इस वास्ते इस वास्ते इस वास्ते इस मोहब्बत नु कढ़न वास्ते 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 कदी इस कौम दे उते ऐसे हुक्मरान ले आंदी बीमारियां अपने नाल बाला नू लेके निकलिया ते कहंदा जा रहा आमद मुस्तफा आमद मुस्तफा आमद मुस्तफा चेहरा रद्दुहा इन्हीं सदावन ने सदावन ने सदावन इस चेहरा रद्दुहा मरहबा मरहबा दे नारे दे नारे दे नारे दे नारे दे जुर्म दे अंदर दे अंदर दे अंदर अंदर दे अंदर दे अंदर दर्जना मोहम्मद अरबी दे गुलाम दे गुलाम जामे शहादत नोश कर गए नोश कर गए नोश कर गए हंगू दे अंदर मस्तोंग दे अंदर यानी आज मजमूई तौर ते 100 तो ज्यादा मोहम्मद अरबी दा कलमा पढ़न वाले अपनी जान दा नजराना दे गए लेकिन लेकिन उस वक्त भी असी देख रहे सा जिस वीडियो च आए कि मुसलमानां दे ਉਦੋਂ ਵੀ ਨਾਰਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸੀ ਆਮਦੇ ਮੁਸਤਫਾ ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ ਔਰ ਲਬੈਕ ਦੇ ਨਾਰੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਸਨ ਚੱਲ ਰਹੇ ਸਨ ਚੱਲ ਰਹੇ ਸਨ ਐ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਤਮਾਮ ਕੂਵਤਾਂ ਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਜੋ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਸੀਨੇ 'ਚ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕੱਢਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਗਲਤਫਹਿਮੀ ਹੈ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਕਰਾਈਆਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਛੁੜਾਈਆਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ ਇੱਕ ਮੁਹੱਬਤ ਮੁਹੱਬਤ ਇੱਕ ਇਬਾਦਤ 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 ਐ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾਈ ਜਾ ਸਕਦੀ ਇਹਦਾ ਤਾਲੁਕ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਵੀ ਤੇ ਇਬਾਦਤ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਦਿਲ ਨਾਲ ਹੈ ਦਿਲ ਨਾਲ ਦਿਲ ਨਾਲ ਦਿਲ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ ਤਾਂ ਹੀ ਹੋਵੇਗੀ ਤਾਂ ਹੀ ਹੋਵੇਗੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵੀ ਦਿਲ ਨਾਲ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਹੋਵੇਗੀ ਇਬਾਦਤ ਵੀ ਦਿਲ ਨਾਲ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਹੋਵੇਗੀ ਤੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖੇ ਕਿ ਜਨਾਬ ਮੁਹੱਬਤ ਮੁਹੱਬਤ ਜਾਂ ਇਬਾਦਤ ਤੇਰੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਹੈ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਨਹੀਂ ਜੇ ਹੋਣ ਲਗਾ ਤੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਸਨ ਇਹ ਜਬਰੋ ਕਹਿਰ ਨਹੀਂ ਇਸ਼ਕੋ ਮਸਤੀ ਹੈ ਇਸ਼ਕੋ ਮਸਤੀ ਤੇ ਹੈ ਰਾਤ ਦੇ 12 ਵਜੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਰਬੀ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਇਤਨੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਮਹਿਫਿਲ ਸਜਾ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਬਜ਼ਮ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਲਬੈਕ ਦੀਆਂ ਸਦਾਵਾਂ ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਦੇ ਨਾਰੇ ਮਹਿਫਿਲ ਜਾਰੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤੇ ਚੰਦ ਗੱਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਖੋ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹੀਏ ਕੁਰਾਨ बंदे वालों सुभान अल्लाह भी वाला कभी वाला कभी वाला खालिक कायनात ने इरशाद फरमाया और अफाना लकद करद ऐ हबीब हसन तेरी खातिर तेरे जिक्र नु बुलंद फरमा छोड़े आज दा जिक्र रब बुलंद फरमा देवे जिक्र इतना बुलंद है जनाब आदम अलैहि सलाम जन्नत जाके जन्नत दे दरवाजे दे उते अल्लाह दे नाल अल हुजूर दा नाम देख दो औरा दी पेशानियां दे उते रब दे नाल अल रसूल अल्लाह दा नाम नबी अपनी अपनी उम्मत नु दर्जा बदर्जा पैगाम देता गया जनाब ईसा अलैहि सलाम भी आके के मुबशर बि रसूली याती मिन बाद इस्मुहु अहमद जनाब आला फिर वो वक्त भी आ गया सैयद आप ने फरमा दिया ने जब मेरा शहजादा दुनिया पे आया मैं देखया तारे दे करी ले लग गया
جاونگے میں دیکھیا مشرق تے جانور مغرب وال مغرب تے جانور مشرق وال دوڑ رہے نے ایک دوسرے نو مبارک دے رہے نے مبارک ہوے حضور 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 मुबारक होवे हुजूर आ गए जानवरों दे हक दसण वाला भी मेरा नबी आया हो इंसानों दे हक दसण वाला भी मेरा नबी आया हो दूसरे लफ्ज़ों में हर तरफ खुशी है के फलक के सितारे जमीन की बहारों सारे रसूलों का सुल्तान आया अरे बादशाह हो अरे कज कुलाओ निगाहें झुकाओ निगाहें झुकाओ दा तर्जमा पंजाबी च करिए एदा मतलब ए है ओए थिया नु जिंदा दर गौर करण वाले हो तो गरीबा नु पैरां दी जुत्ती समझण वाले हो गरीबा ते हक मारण वाले हो मावां ते जुल्म करण वाले हो जायदादा तो महरूम करण वाले हो तो गरीबा दिया जायदादा हथिया बना ले हो अख नीवी करो ए बदमाशो हुण तुहाडी मर्जी नहीं चलनी हुण हुजूर आ गए अरे बादशाह अरे कज कुलाओ आहे झुकाओ हुजूर दसण की जरूरत है मेरे ही नबी ने जिना पाक नबी ने फरमाया अल जन्नत तहत अकदम अल उम्मा जन्नत मां दे कदमां दे थल्ले अज किसे मां दी इज्जत ते मिलाद आले आका दा सदका ए मेरे नबी दा सदका है किसे बुड्ढे बाबे दी इज्जत हो रही है किसे निक्के बाल दी जनाब आला हयात शफकत की जा रही है ओदे ते ए मिलाद आले नबी दी बरकत है जिस पाक नबी ने फरमाया ले सब इल्ला मल्लम युअक्किर चंगा बंदा सदियां पहले मेरे नबी ने फरमाया मजदूर दी मजदूरी ओंदे पसीना सुकण तो पहले दे दिया करो मजदूर दी इज्जत मेरे नबी दी वजह जनाब मौलवी किसी नु तबलीग करन वास्ते के मिलावट वाली शै ना वेचे खालस चीज देवे कोई अगर गल है ते हजूर दी गल ले के मेरे नबी ने फरमाया मन गशा फलै समिल्ला मिलावट करने वाला साडे विचो नहीं है धोखा देने वाला साडे विचो नहीं है अज जनाबे आला कोई बिरादरी ते रंग ते नस्ल तो अलावा सिर्फ तकवे दी बुनियाद ते किसे दी वैल्यू ते कदर दा तखमीना ला रहा है ते सदका मेरे नबी दा के ओसे पाक नबी दे सीने अक्दस ते उतरण वाला कुरान दस रहा है इन अकरमकुम इंदल्लाह अतका अल्लाह की नजदीक इज्जत वाला ओही है जेड़ा सब तो ज्यादा अल्लाह तो डरन वाला है बस इतनी गल दसण आया कि आज हमसाए दी कदर दा भी पता चल गया आज मां ते प्यो ते भैणा ते भाइयां दी कदर दा भी पता चल गया ते जिस नबी ने सारे दी इज्जत दसियां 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 या रसूल या रसूल या रसूल या रसूल या रसूल हक चा हक चा हक चा हक चा जिंदाबाद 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 हक के नबूवत लबैक लबैक
رسول اللہ لبیک لبیک تاجدار ختم نبوت بس اس قوم نو یہی سمجھاون دی ضرورت ہے اور کچھ یاد رکھو نہ رکھو اے ضرور یاد رکھیا جائے حضور دی وجہ تو ساڈیاں شکلاں سلامت رہیا میرے آقا نا دے اج ساڈے گناہ لسٹاں وی تیرے دروازے تے ایسے واسطے آلہ حضرت فرماتے ہیں کیا ہی ذوق فضا شفاعت ہے تمہاری کیا فضا شفاعت ہے تمہاری واہ واہ قرض لیتی ہے خدا پرہیزگاری واہ واہ قرض لیتی ہے خدا پرہیزگاری تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت بس جناب اعلی اس قوم نو اتنا سمجھاون آیا کہ اس نبی دے نام دا صدقہ پکھن والا لنگر کھان والے ہو حلوے تے جناب چاول کھان والے ہو اے چاول تے حلوائی صرف جناب لنگر نہیں بلکہ نبی دے میلاد دا اصل لنگر نبی دا نظام نبی دے نظام دی گل اے جناب اعلی اگر کوئی بندہ اے آکھے ویسے تو میں سنی ہوں ویسے تو میلاد مناتا ہوں لیکن میرا فلانی پارٹی سے تعلق ہے نون سے بلے سے تیر سے ساڈا اتنا سوال ہے کلمہ نبی دا پڑھنا تے نظام بلے دا کلمہ نبی دا پڑھنا تے نظام نون دا کلمہ نبی دا پڑھنا نظام تیر دا فرمان دے سن اللہ نے سینے چ دو دل نہیں رکھے کہ مذہبی دل محفل چ لبیک لبیک کرے تے سیاسی دل باہر جا کے نبی دے نظام دے خلاف گلاں کرے اے گلاں زیب نہیں دیندیاں اللہ نے اکو دل بنایا اے سینے وچ اور او اپنے حبیب دی محبت واسطے واسطے اپنے نبی بنایا بندہ مر سکدا ہے لیکن حضور دے دین نو کڈ نہیں کر سکدا اللہ دی قسم ہے اسی اسے نظریے تے کھڑے ہاں کہ آیا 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 یہ کہنا یہ کہنا یہ کہنا یہ کہنا دیکھیں نا جی اب مولویوں کو تو نہیں آنے دینا ہوں حضرت صاحب پھر دیکھیے فلانا چودھری علاقے دا وڈا ہے نہیں اے کران گے تے پرچے کرا دے گا اس چودھری نو اسی دعوت دئیے اس وڈے نو ایم پی اے نو ایم این اے نو دعوت دئیے تے او کہندا جی بات تو آپ کی ٹھیک ہے لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ آنے نہیں نہ دیں گے اوپر والی قوت ہے آئی ایم ایف فلاں فلاں آپ کے خلاف قرضے نہیں دیں گے ایسا نہیں ہوگا ویسا نہیں ہوگا میں کہ جنوں قرضے دین والے دے اوپر ایمان ہوئے تے کائنات ساری نو روزی دین والے رب تے ایمان نہ ہوئے ایسے بندے نو مولوی فاروق الحسن کو جا کے گا تے غصہ کرے گا علامہ اقبال تو پوچھ لئی ابا کہہ رہے بتوں سے تجھ کو امید ہے خدا سے نامی بتوں سے تجھ کو امید ہے خدا سے نامی دی مجھے پتا تو صحیح اور کافری کیا ہے مجھے پتا تو صحیح اور کافری کیا ہے ٹیکس نوا ٹیکس تو کہندے نے اتنے بدماش حکمران آ دین لبے کر لگدا میں کہ یار اسی اپنی پاور نہ لائیے تے بڑا ڈر لگے لیکن اسی اپنی گل ہی نہیں کر رہے نہ ساڈا لیڈر کر رہا نہ ساڈا امیر نہ ساڈے بابا جی کر گئے انہاں کہ اسی مالکاں دی گل کر رہے ہیں کہ انہیں جانا انہیں جانا نہ رکھا غیر سے کام للہ سلمان گیا پھر جس ویلے نگاہاں دروڑ تے پھر نگاہ فقر میں شامیں
सिकंदरी क्या है निगाह फकर में शाने सिकंदरी क्या है मिराज की जो गदा हो वो कैसरी क्या है गवर्नमेंट नहीं चाहिए साढ़े बाबे कुल भी आए सन साढ़े बाबे कुल भी आए सन कहने सन बाबा जी सीटा लेकिन गल सारी मर्जी नहीं करो साढ़े बाबा जी ने फरमाया इकबाल कहना है किसे नहीं है तमन्ना सरवरी किसे नहीं है तमन्ना सरवरी वो सरवरी क्या है खुदी की मौत हो जिसमें वो सरवरी क्या है और जनाब साढ़े ते गुस्से साढ़िया लिस्ट साढ़े पीछे सीटीडी साढ़े पीछे स्पेशल ब्रांच लगी क्यों फिर दिए इसी खता से ताबे उलूक है हम पर खता से लोग हम पे हैं माले सिकंदरी क्या है कि जानते हैं माले सिकंदरी क्या है ताजदार कई लोग मजहबी लोग पढ़ने वाले आपका इक्तदार और हुकूमत से क्या एक मसला लेकिन इस मामले में मुफ्ती बन के फतवा दे रहे हैं किसी को मेरे नाल गिला है तो मेरे सामने आके गल करे बाबा जी फरमाने सन दो ही चीजें ने या साडे कोलो दीन सिख लो या सानू दीन सिखा दे इक्तदार लाजिम और मलजूम ने इक्तदार कुरान बगैर अदल नहीं कर सकदा ते कुरान इक्तदार दे बगैर नाफिज नहीं हो सकदा समझ आई है कि नहीं मैनू तुसी दसो कुरान कह रहा सूद हराम है इक्तदार बगैर तुसी सूद नू रोक सकदे हो हौली हौली बोल रहे हो मशरकी रिवायत धज्जियां उड़ान वालियां बेहुदा दस भी औरतां निकलन अगे अगे पुलिस अगे पिछे रेंजर जनाब हटो बचो दा शोर ते पाकिस्तान दे अंदर मिलाद दा जलूस निकले किसे नु कोई सिक्योरिटी दी परवाह नहीं कोई गल करन वास्ते तैयार नहीं है जदों दिल करे कोई मसीतां सानू मार देवे जदों किसे दा दिल करे मिलाद दे जाके मार देवे ते फिर आके ए सवाल साडा ते बणदा है कि 1700 अरब रुपया दिफा दे नां ते लैण वाले की कर रहे ने केड़ा दिफा कर रहे ने बॉर्डरां ते जंग तुसी कोई नहीं लड़ रहे अंदरूने मुल्क भी तुसी दिफा नहीं कर सकदे फिर तुसी कहंदे हो कि ये कहां से आ गए उधर से आ गए ऐ रासी कोई रादा जिस लांती ने भी आज दे धमाके किते ने वो ते मलून कमीना है ही है वो ते दुनिया आखरत दे अंदर जलील है ही है वो ते दुनिया आखरत दा कुत्ता है ही है साडा सवाल सिर्फ उना तो है जेड़े इस गरीब कौम दे उते 1700 1800 अरब दे टैक्स लागू करके ओ माल समेट के अय्याशियां कर रहे ने उना तो साडा सवाल है ना इधर उधर की तू बात कर ये बता कि काफला क्यों लुटा ना इधर उधर की तू बात कर ये बता काफला क्यों लुटा
مجھے رہا زنوں سے غرض نہیں تیری رہا بری کا سوال سیکیورٹی جناب اپنی ڈیوٹی پوری کرے پوری کرے وہ بھی حضور دا دین تخت لے کے کرنی پوے گی حضور دا دین نو تخت لے آن واسطے ووٹ دی کی حیثیت ہے ساڈی گردنا بھی حاضر نے اس گل تے کھڑے ہو لبیک نال لبیک نال پکی گل ہے جی اور یقین رکھو پورے ایمان دے نال جڑے کہندے نے دیکھے نا جی یہ کیسے ہوگا میں کہ جھلے ہو کدی وقت سیل کہنے والے کہندے سن یہ پنج سال بھی خان صاحب کے ہیں اگلے بھی خان صاحب کے ہیں اس سے اگلے بھی خان صاحب کے ہیں پھر دیکھیں گے کیا ہوتا ہے ملاقات کر کے حضور دے دین واسطے لبیک محتاج نہیں گل کرو گے اپنا ہی فائدہ کرو گے کیونکہ چمن رہ جائے گا بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا جائے گے لیکن یہاں حشر تک نہ وہ نشان منجتر رہ جائے گا تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت اے گلاں تے ہیں نا زنی اور گمان آلیاں بندہ آکھے کہ آپ کے ساتھ ملے تو پرچوں کا خطرہ ہے فلاں موت یقینی بھی ہوئے لکھ لالچی ایک پاسے کھڑے ہون ایک حضور دا سچا غلام ایک پاسے کھڑا ہوئے مولو اوندے ہی پہندا ہے جڑا بے لوس تے نہ وکھن والا انمول حضور دے دین دی گل کر دے اقبال دے اس شعر نال گل ختم ہے کہ صحبت پیر روم سے مجھ پہ ہوا یہ راز فاس اے اوندے واسطے جڑا کہندا ہے پوری گلی وچ فلانی پارٹی والے سن میں کلا کی کردا جناب اعلی ساریان جماعتاں اندر تگڑیاں بدماش میں شریف آدمی مزدور دہاڑی دار جھلیا ایتھے ہی تے تیرا مول پینا ہے صحبت پیر روم سے مجھ پہ ہوا یہ راز فاش صحبت پیر روم سے مجھ پہ ہوا یہ راز فاش لاکھ حکیم سر بجیب ایک کلیم سر بکف رکھا نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ سرما تھا میری آنکھ خاک مدینہ نجف اللہ تعالیٰ بھائی شفیق صاحب اور انہوں نے ساتھیاں محنت قبول فرمائے جنہ ساتھیاں کدوں
کسے گاتے کسے گاتے ماشاءاللہ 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 تے اے میری اے میری اے میری ساری گفتگو تو بعد تو بعد تو بعد ان سمجھو کہ میں جو کہ میں 2-4% تہاڈے نال گل کیتی ہے گل کیتی ہے صحیح گل کرن واسطے جگر گوشہ امیر المجاہدین مجاہدین قائد ملت اسلامیہ اسلامیہ صاحبزادہ حافظ محمد سعد حسین رضوی صاحب امیر تحریک لبیک یا رسول اللہ رسول اللہ کل تہاڈے نال جلو مخاطب ہون گے سارے حضرات رات اتھے پہنچو اپنے بچیاں نو نال لے کے آنا ہے اپنے بالاں نو نال لے کے آنا ہے لبیک دے نعرے لاندے آنا ہے تے دسنا ہے بھائی اگر عالم کفر دے چمچے عالم کفر نال کھڑے نے تے محمد عربی دے فقیر حضور دے دین نال کھڑے نے اللہ تعالی اپنے کرم نال میری تہاڈی حاضری قبول قبول فرمائے زندہ زندہ اب آپ بیٹھے رہو جس طرح کے ساتھی چان گے اوے محفل چلے گی میرے نال بس ایک دو ساتھیاں نے جڑ جانے ہاں انشاءاللہ نال ساتھی دس رہے ہیں کہ انشاءاللہ پورے 9 بجے کل بیان شروع ہوے گا اج میرے لیٹ ہون دی وجہ تھانوں پتہ جلوس سی اس واسطے لیٹ ہوئی ہے کل انشاءاللہ لیٹ نہیں ہونی 9 بجے تسی پہنچنا ہے تے امیر محترم دا خطاب سن کے اپنے ایمان نو تازہ کرنا ہے اگے جس طرح ساتھی جانو لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 اباب